Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. This is our lecture number 40 and it is Monday 20th of July 2020. Today we have to check test number 37. After that I'll give you a brief introduction of Louis Pasteur, who was a French scientist and he brought about a great revolution in the field of science. You have already read about it. And then I'll give you test number 38. Okay, now let's check test number 37. Number 1, occupied, अल्फ़ा और engaged, मसरूफ़ होना, जहन पे सवार रहना. फैशनेबल, यहाँ फैशनेबल का माना इन वोग, रवाज पा जाना. बीटा, क्रूड, अनरिफाइंड, रफ, कच्चा, चार्ली और अनवर्कड. 4, कंसंट्रेट, मरकूज़ करना, उसको स्ट्रेंथन करना, वॉल्यूम कम करके, तो अल्फ़ा और इंटेंसीफाई. ब्रॉथ, 5वें पे आ जाए, 5th पे. ब्रॉथ शोरबे को कहते हैं, तो चार्ली और सूप. 6, ऑब्स्टिकल, रुकावट, चार्ली और हर्डल. पॉसिबिलिटीज़, यहाँ इम्कानात, फ्यूचर पॉसिबिलिटीज़ का जिक्र हो रहा है, तो अल्फ़ा और प्रॉस्पेक्ट्स. प्रॉस्पेक्ट का अपना माना भी फ्यूचर की एक्सपेक्टेशंस होती हैं, होप्स होता है. प्रिज्यूमेबली 8th पे. गालिबन, बीटा और प्रोबेबली. इनहिबिटेड, रुकना, रोक दिया जाना, बीटा और हिंडर्ड. लार्डर, किचन के स्टोर को कहते हैं जहाँ से मोर्ट्सपोर उड़ के आया था और फ्लेमिंग की लेबॉर्ट्री में कल्चर प्लेट पे सेटल हो गया था, तो ये लार्डर है. किचन स्टोर, चार्ली. ओके स्टूडेंट्स, अब हम आते हैं पास्चर की तरफ. जैसा कि आप सबको पता है, आप इस नाम से बखूबी वाकिफ़ हैं. सबसे पहले तो इसको प्रोनाउंसिएशन की तरफ आ जाएं. ये लुइस पढ़ना ज़रूरी नहीं, आप लुई भी पढ़ सकते, लुई पास्चर. और पास्चर में भी साउंड चे और टे के दरमियान है. डिक्शनरी देखेंगे तो टे ही बताएगी, लेकिन पढ़ा पास्चर जाता है. ये फ्रांस का अजीम इंसान था. वालिद भी इसके नेपोलियन के दौर में फ़ौज में रहा. इसमें भी हुब्बुल वतनी के जज्बात आए पूरे के पूरे. पहले सफ़े में तो तकरीबन 69 पे, पेज 69 पे उसके हुब्बुल वतनी का ज़िक्र है. फिर उसकी एजुकेशन का ज़िक्र है. और उसके बाद अगले पेज पे 2nd 3rd पैराग्राफ से 1816 के बाद से उसकी साइंटिफिक डिस्कवरी का तज़किरा है. सबसे पहले डिस्कवरी स्टूडेंट्स वही है जो आप पढ़ रहे हैं कि स्पॉन्टेनियस जनरेशन इज़ नॉट अ फैक्ट, कि नॉन लिविंग थिंग्स में से लिविंग थिंग्स पैदा नहीं हो सकती. बायोजेनेसिस ही एक फैक्ट है, ए बायोजेनेसिस कोई फैक्ट नहीं हो सकती. इस पे बड़ी लेदे हुई, बड़े इसके मुकाबले हुए, आखिरकार ये जीत गया. और इस एक डिस्कवरी से पूरी दुनिया साइंस में और पूरी दुनिया तिब में एक बहुत बड़ा इनकलाब आ गया, जिसकी तफसील आप पिछले चैप्टर में लॉर्ड लिस्टर और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के हवाले से पढ़ आए हैं. तो पास्चर चूँकि एक बहुत बड़ा मुहिब वतन शख्स था, तो इसी स्पॉन्टेनियस जनरेशन या बायोजेनेसिस वाली डिस्कवरी की बुनियाद पर आगे भी बहुत सी डिस्कवरीज हुई. हुब्बुल वतनी के अलावा, बल्कि यूँ कहिए कि उसकी डिस्कवरीज़ की बुनियाद भी काफ़ी हद तक हुब्बुल वतनी ही थी. तो इसने इसके बाद एक शराब कशीद करने का नया तरीका ढूंढा, जिससे इतनी इनकम हुई फ्रांस को कि फ्रैंको जर्मन वार, जिसमें कि फ्रांस को शिकस्त हुई थी, उसका तावाने जंग भर के भी काफ़ी पैसा बच गया. और इसकी डिस्कवरीज़ की बुनियाद पर एक किताब भी छपी
شراب کے بارے میں، جو انگلینڈ اور دوسرے ممالک میں آج بھی سب سے مقبول کتاب ہے۔ تو چونکہ آپ پہلے پڑھ رہے ہیں کہ لارڈ لسٹر نے اس کی ڈسکوری کو یوز کیا، لیکن اس سے پہلے تو حالات بہت خراب تھے۔ آپریشن میں تقریباً 1/3 لوگ تو مر ہی جاتے تھے، یا کم سے کم عضو کاٹنا تو ضروری ہو جاتا تھا۔ بڑی دیر سے یہ پتہ چلا کہ یہ جو زخم بھر جاتے ہیں یہ بھی بیکٹیریا ہی ہوتے ہیں جو کہ جسم کے اندر داخل ہوتے ہیں۔ تو پھر اس کی ڈسکوری کی بنیاد پر لارڈ لسٹر اور اس کے بعد فلیمنگ نے پینسلین دریافت کی، تو بہت بڑا انقلاب آیا۔ پاسچر کیونکہ ایک کیمسٹری کا بندہ تھا، لیکن اس کے بعد اب ترتیب سے بچوں ایک لسٹ بناتے جائیں کہ نمبر 1 کیا ہوگا کہ ہی پرووڈ ان 1860s دیٹ اسپونٹینیس جنریشن از ناٹ اے فیکٹ، دیٹ لیونگ تھنگس کین ناٹ ٹیک برتھ out of non-living things, and after that he found a new method of making wine which was very valuable. And now to come to his third discovery، وہ کیا ہے کہ فرانس میں ریشم کے کیڑے پالنا ایک بہت بڑی صنعت تھی، اور وہ 15 سال تک وہ صنعت تباہ ہوتی رہی، کوئی بیماری آ گئی۔ آخرکار حکومت فرانس نے پاسچر سے ریکویسٹ کی، پہلے تو وہ نہ مانا کہ میرا تو یہ فیلڈ ہی نہیں، میں کیمسٹری کا بندہ ہوں، لیکن اس کی وطن کی محبت اور گورنمنٹ کی ریکویسٹ دونوں مل کر غالب آ گئے، اور اس نے تحقیقات شروع کر دی۔ یہ اب تفصیل پڑھیں گے۔ اور اس نے ثابت کیا کہ قصور انڈوں کا ہے، اور اس نے ہیلدی انڈے یوز کرنے کا کہا۔ یہ پورا 71 اور 72 تقریباً اس سے بھرا ہوا ہے۔ تو اس کا علاج ڈھونڈا سلک ورم انڈسٹری کا، اور اس کو تباہی سے بچایا، کسانوں کو بڑی بربادی سے اس نے ہی بچایا ہے۔ تو اسی سلک ورم انڈسٹری پر کام کرتے ہوئے اس کو فالج کا بھی اٹیک ہو گیا، اور وہ دوبارہ فوج میں بھرتی ہونے کے لیے گیا تھا، تو اسی مفلوج ہونے کی وجہ سے اس کو فوج میں بھرتی نہیں کیا گیا تھا۔ اس کے بعد اگلی ڈسکوری اس کی کیا ہے کہ زچہ بچہ ہسپتالوں میں، میٹرنٹی ہاسپٹلز میں ایک بخار تھا جو ماؤں کو ہی ہوتا تھا، پورپرل فیور اس کو کہتے ہیں، وہ تباہی مچائے ہوئے تھا۔ پاسچر نے اس کا جرثومہ ڈھونڈا اور پھر اس کا علاج ہوا۔ یہ بھی بہت دلچسپ ہے، میں ڈیٹیل نہیں بتا رہا ہوں، پیج 73 پر ہلکا سا خلاصہ اس کا ہے، وہ آپ کو بتایا ہے، تو آپ ڈیٹیل سبق پڑھتے وقت انشاءاللہ پڑھیں گے۔ اب تو میں بہت بتاؤں گا تو بورنگ ہوتا چلا جائے گا۔ اچھا جی، اس کے بعد آتا ہے جو ایک اس کی بہت بڑی ڈسکوری ہے، اور وہ ہے ویکسین ڈھونڈنا، ویکسینیشن۔ یہ دیکھ لیں 19ویں صدی میں بڑے بڑے انقلاب آئے ہیں، تو یہ بھی اس نے ڈھونڈی کہ کمزور جراثیم کیسے جسم میں داخل کیے جائیں، کسی بھی بیماری کے کمزور جراثیم، تو اس سے پھر امیونٹی پیدا ہوتی ہے، کیونکہ جسم کے اندر کے جو ہمارے وائٹ بلڈ سیلز ہوتے ہیں ان سے فائٹ کرتے ہیں، اور پھر جب اصل زہریلے جرمز بھی اٹیک کریں تو وہ لڑائی لڑ سکتے ہیں اور بیماری دوبارہ نہیں ہوتی۔ تو آپ کو بچپن میں جو ویکسینیشن کے ٹیکے لگائے جاتے ہیں وہ دراصل انہی بیماریوں کے کمزور جراثیم کے ٹیکے ہوتے ہیں، جس سے کہ امیونٹی ڈیولپ کی جاتی ہے۔ یہ بھی کریڈٹ پاسچر کو ہی جاتا ہے، اور اس پر آج کی میڈیسن کی بہت زیادہ بنیاد ہے۔ یہ اس کی ڈسکوری۔ اس کے بعد ایک اور بہت خوفناک بیماری تھی، ہائیڈروفوبیا، جس کو ریبیز بھی کہہ لیتے ہیں، باولے کتے کے کاٹنے سے بیماری پھیلتی ہے۔ اس کا جرثومہ ڈھونڈا، اس کا علاج ڈھونڈا، اس کی ویکسین کی، اور ہیومن لائف پہ بھی اپلائی کیا۔ یہ آپ پڑھیں گے۔ پاسچر کی زندگی میں ہی اس کے اصولوں پر چلتے ہوئے سینکڑوں بیماریوں کے جرثومے ڈھونڈے گئے، اور ان کے علاج بھی وجود میں آ گئے۔ پوری دنیا والوں نے چندہ اکٹھا کر کے پیرس میں پاسچر کی آنر میں ایک پاسچر انسٹیٹیوٹ بھی کھولا۔ تو لسٹ تو بہت لمبی چوڑی ہے اس کی ڈسکوریز کی، ہم پڑھتے وقت بھی محسوس کر رہے ہیں، اور ویسے بھی کہ پاسچر نے دنیا میں سے ڈیتھ کو اور ڈیزیز کو، جو پہلے کے بڑی پراسرار چیزیں سمجھی جاتی تھی،
ان کو پراسراریت سے نکال کر، جادو ٹونے ٹوٹکوں کی دنیا سے نکال کر فطرت کی دنیا میں لے کے آیا۔ اس نے ثابت کیا کہ یہ جو ٹیڑھا میڑھا جسم ہو رہا ہے یہ کسی جین بھوت سے نہیں ہو رہا، چڑیل نہیں چمٹی ہوئی، بلکہ یہ فلاں جرثومہ ہے، جب وہ جسم میں اٹیک کرتا ہے تو اس طرح سے جسم ٹیڑھا میڑھا ہو جاتا ہے۔ تو یہ مختصر سا خلاصہ آپ کو بتایا، اس خلاصے سے ہی آپ کو اس عظیم شخص کی عظمت کا تو احساس ہو چلا ہوگا۔ اب ہم تھوڑا سا چیپٹر پڑھ لیتے ہیں۔ ہاں جی، لوئی پاسچر، مارگریٹ ایوری۔ Pasteur was born in quite humble circumstances at Dole in the Jura district of France in 1822. ہسٹوریکلی یہ فلیمنگ سے پہلے پیدا ہوا ہے۔ وہ آپ نے دیکھا فلیمنگ تو 1881 میں پیدا ہوا، تب یہ پاسچر تو فوت ہونے کے قریب تھا۔ تو یہ فرانس میں جورا ڈسٹرکٹ کے علاقے ڈول میں ہمبل سرکمسٹینسز، عام سے حالات میں، آرڈینری سرکمسٹینسز، یعنی کوئی بہت امیر خاندان میں نہیں، کوئی درمیانہ سا عام سا خاندان تھا، ان میں پیدا ہوا۔ His father as a young man had been one of Napoleon's conscripts. Conscripts ہوتا ہے کہ کمپلسریلی انلسٹ کر لینا فوج میں، جبری بھرتی کرنا۔ نیپولین جو کہ ایمپرر آف فرانس ہے، فاتح عالم بھی تھا اور بہت بہادر شخص تھا، لائن آف یورپ بھی کہلاتا ہے۔ تو جنگ بڑی لمبی جنگ رہی، آخر کار تو اس کو واٹرلو کے میدان پر انگریزوں کے ہاتھوں شکست ہوئی تھی، تاہم اس نے ایک بار یورپ کو ہلا کے رکھ دیا تھا۔ تو اس کے فوجیوں میں سے اس کا والد تھا، جبری بھرتی ہونے والوں میں سے، یعنی اس کو زبردستی فوج میں بھرتی کیا گیا تھا۔ تو اس کا والد بطور ایک جوان شخص کے نیپولین کے فوجیوں میں سے رہا تھا، اینڈ ہیڈ ون دا کراس آف دا لیجن آف آنر۔ ویسے تو لیجن فوج کے ایک بہت بڑے گروہ کو 3000 سے 6000 کے درمیان ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں، یہاں یہ ایک میڈل کا نام ہے، کراس جو عیسائیوں کا مقدس نشان ہوتا ہے۔ تو اس کے والد نے ہیڈ ون دا کراس آف لیجن آف آنر، یہ کراس آف دا لیجن آف آنر یہ تمغہ جیتا تھا آن دا فیلڈ آف بیٹل، میدان جنگ میں، فار ویلر اینڈ فیڈیلٹی۔ ویلر بریوری، بہادری کی وجہ سے، اور فیڈیلٹی فیتھفلنس، لائلٹی، وفاداری اور بہادری کی بنا پر اس کے والد نے میدان جنگ میں لیجن آف آنر کا میڈل حاصل کیا ہوا تھا۔ thus the son was fortunate، اس طرح سے بیٹا خوش قسمت ثابت ہوا۔ بیٹا کون بھلا؟ خود یہ لوئی پاسچر۔ in possessing forebears of character and strength۔ forebear ذرا دھیان سے، یہ باپ دادا کو کہتے ہیں، آباء و اجداد۔ اکیلا ورب تو forebear کا معنی برداشت کرنا، forbearance ٹالرنس کو کہتے ہیں، پیشنس کو کہتے ہیں، تحمل کو کہتے ہیں، لیکن یہاں forebears کا معنی یہ نون ہے، فوربیئر کی جمع ہے، جس کا معنی فور فادرز، اینسیسٹرز۔ کیریکٹر کردار والے، اسٹرینگتھ قوت والے۔ اس طرح سے بیٹا خوش قسمت ثابت ہوا کہ اس کے آباء و اجداد بڑے کردار اور طاقت کی شخصیتیں رکھتے تھے، یعنی بہادر والدین کا بیٹا تھا۔ دیر از مچ ایویڈینس آف دا انفلوئنس آف دا فادر آن دا سن۔ ہمیں کافی ثبوت ملتا ہے، ایویڈنس شہادت، پروف، ٹیسٹیمنی، انفلوئنس اثر، باپ کے بیٹے پر اثر کا کافی ثبوت ہمیں ملتا ہے۔ پاسچر شوئنگ ٹائم آفٹر ٹائم دا اسٹرینگتھ آف ہز ڈیووشن ٹو فرانس۔ ہمیں بار بار وقتاً فوقتاً پاسچر نظر آتا ہے کہ وہ حب الوطنی کا ثبوت دیتے ہوئے، ڈیووشن ڈیڈیکیشن، لو، فرانس کے لیے جو اس کی محبت تھی اس کا ثبوت پیش کرتے ہوئے ہمیں پاسچر نظر آتا ہے۔ ہی واز پرہیپس ایون مور آف اے پیٹریوٹ دین آف اے سائنٹسٹ۔ یوں کہیے کہ شاید وہ زیادہ پیٹریوٹ تھا، چھوٹا سائنسدان تھا۔ سائنسدان کم تھا، محب وطن زیادہ تھا۔ ای جی
exempli Greci. For example, in 1848, 1848 में, when Europe was politically upheaved, हीव उठना और अपहीव डिस्टरप्ट होना, सडनली वायलेंट चेंज कोई आ जाए, इंतशार फैल जाए, इनकलाब आ जाए, तो अपहीव कहते हैं। तो व्हेन यूरोप वाज पॉलिटिकली अपहीव्ड, 1848 में जब यूरोप में सियासी इंतशार फैला हुआ था, पास्टर एनरोल्ड हिमसेल्फ इन द नेशनल गार्ड। नेशनल गार्ड फ्रांस की फ़ौज का नाम है। एनरोल्ड, रिक्रूटेड, एनलिस्टेड, पास्टर जाकर फ़ौज में भर्ती हो गया, उसने अपना नाम फ़ौज में दर्ज करवा लिया। एंड सीइंग वन डे इन द प्लेस डू पैंथियन, ये उनकी मुक़द्दस जगह है जहाँ खुदाओं का, देवताओं का घर होता है, और ये फ्रांस में 2-3 जगह हैं। प्लेस डू पैंथियन एक जगह का नाम है। तो एक रोज़ चलते चलते जब वहाँ से गुज़रा, प्लेस डू पैंथियन के करीब से, तो क्या देखा? उसने वहाँ अ सॉर्ट ऑफ आल्टर, एक तरह की कुर्बान गाह, सॉर्ट किस्म, और आल्टर ऑफरिंग प्लेस, चढ़ावे चढ़ाने की जगह। ज़रूरी नहीं जानवर ज़िबा करें। आल्टर गिरजा घरों में भी, टेम्पल्स में भी उस जगह को कहते हैं जहाँ आप बुतों के लिए या देवताओं के लिए और नजराने भी रख कर आते हैं। वहाँ ज़रूरी नहीं जानवर ज़िबा किए जाएं। तो एक रोज़ जब वो प्लेस डू पैंथियन के करीब से गुज़र रहा था, तो उसने एक तरह की कुर्बान गाह देखी, लेबल्ड, जिस पे लिखा हुआ था, लेबल लिखा हुआ था, ऑटल डी ला पेट्री। ऑटल डी ला पेट्री, जैसा कि लफ्ज़ से ज़ाहिर है, पेट्री पेट्रियटिज़म हो गया ना, कि वतन के लिए चंदा, चंदा बराए वतन। ये जब उसने देखा, नोटिस, प्रॉम्प्टली प्लेस्ड ऑन इट ऑल हिज वर्ल्डली वेल्थ, तो फ़ौरन ही, प्रॉम्प्टली, इमीडिएटली, एट वंस, फ़ौरन ही अपनी तमाम तर दुनियावी जमा पूंजी जाकर वहाँ रख दी। और वो कितनी थी? 150 फ्रैंक्स, 150 फ्रैंक उसके पास थे उस वक्त। वो फ़ौरन पूरी की पूरी रकम जाकर रख दी। ये है एग्जाम्पल्स ऑफ हिज पेट्रियटिज़म। ये क्वेश्चन अलग से आ जाएगा कि कोट एज मेनी एग्जाम्पल्स ऑफ पास्टर्स पेट्रियटिज़म एज यू कैन। तो एक मिसाल ये है। अगेन इन 1870, फिर बहुत देर बाद, 22 साल बाद का तज़करा हो गया, तो जवानी बीत गई। 1870 में ही वॉज रिटर्निंग फ्राम जर्मनी टू फ्रांस, जर्मनी से फ्रांस वापस आ रहा था। एंड एट स्ट्रासबर्ग, स्ट्रासबर्ग के मुकाम पर, हर्ड, उसने ये खबर सुनी दैट फ्रांस वाज ऑन द वर्ज ऑफ वार विद जर्मनी। वर्ज किनारा, दहाना, कि फ्रांस जर्मनी के साथ साथ जंग के किनारे पर, जंग के दहाने पर आ पहुंचा है। क्या वार वाज गोइंग टू ब्रेक आउट बिटवीन द टू कंट्रीज़। जब उसको ये पता चला, वेयर अपान, जिस पर, वेयर अपान, अपान विच, इस पर, ही हरी टू पेरिस, तेज़ी से पेरिस पहुंचा, जो कि फ्रांस का कैपिटल है। एंड वाज एक्सीडिंगली डिसअपॉइंटेड, और उसको बहुत ज़्यादा मायूसी हुई। एक्सीडिंगली, एक्सट्रीमली, वेरी मच, डिसअपॉइंटेड, डिस्पेयर्ड, बहुत मायूसी हुई। व्हेन द मिलिट्री अथॉरिटीज़ रिफ्यूज टू एनरोल हिम इन द नेशनल गार्ड, जब मिलिट्री अथॉरिटीज़ ने, जब फौजी हुक्काम ने, अफसरान ने उसको नेशनल गार्ड में भर्ती करने से इनकार कर दिया, ऑन द स्कोर की बिना पर, ऑन अकाउंट ऑफ दैट अ हाफ पैरालाइज्ड मैन वाज यूजलेस इन द आर्मी, कि एक नीम फालिज ज़दा शख्स फ़ौज में बेकार है। जब ये हुआ उसके साथ, तो बहुत मायूस हुआ। अच्छा, फालिज ज़दा, नीम फालिज ज़दा क्या मुराद? मैं बताया हूँ तारुफ में भी, और अब भी देख लें, ब्रैकेट में दिया हुआ है कि ही हैड अ पैरालिटिक स्ट्रोक 2 years बिफोर, इन 1868, 1868 में, जब वो सिल्क वर्म इंडस्ट्री पर काम कर रहा था, तो ओवरवर्क की वजह से उसको पैरालिटिक स्ट्रोक हुआ था।
फालिज का अटैक हुआ था, स्ट्रोक अटैक, पैरालिटिक पैरालिसिस का। तो 2 साल कबल उस पर फालिज का हमला हुआ था। एंड नेवर शुक ऑफ द फिजिकल इफेक्ट्स, शेक ऑफ झटक कर उतार कर परे फेंकना, टू गेट रिड ऑफ, और उसके जिस्मानी असरात से वो कभी जान ना छुड़ा पाया। दो आफ्टर 2 years, अगरचे 2 साल के बाद, ही वॉज एबल टू कंटिन्यू हिज मेंटल वर्क एज वेल एज एवर बिफोर। अगरचे 2 साल बाद वो अपना ज़हनी काम उतने ही अच्छे तरीके से करने के काबिल हो गया जितना कि कभी भी वो पहले किया करता था। तो स्टूडेंट्स, इस पैरे में उसके इब्तदाई हालात ज़िंदगी आए, उसके पेरेंटेज, वालदैन, ख़ासकर वालिद साहब के बारे में बताया, एंसेस्ट्री के बारे में बताया गया, और उसकी हुब्बुल वतनी पर रोशनी डाली गई है। हाउएवर टू रिटर्न टू हिज बॉयहुड, ताहम हम वापस लौटते हैं उसके लड़कपन की तरफ। व्हेन ही वॉज 2 years old, जब अभी वो 2 साल का ही था, तो द फैमिली मूव्ड फ्राम डोल टू अरबॉय। तो फैमिली पहले डोल में पैदा हुआ तो अरबॉय की तरफ चली गई। ख़ानदान हिजरत करके डोल से अरबॉय से आ गया। वेयर हिज फादर बॉट अ स्मॉल टैनरी, तो जहाँ उसके वालिद ने एक छोटा सा चमड़ा रंगने का कारोबार ख़रीद लिया। टैनरी, बिजनेस ऑफ डाइंग लेदर। तो ये डोल टू, बच्चों ये जो फ़्रेंच तलफ़्फ़ुज़ होते हैं बड़े अजीबो गरीब हैं। तो ये इसको जो अरबॉय है इसको पढ़ना आबवा। तो आप बहरहाल जो भी पढ़ते रहे, लेकिन सही तलफ़्फ़ुज़ आबवा यूँ पढ़ना है, यानी एस की साउंड नहीं बोली जानी। आप भले स्पेलिंग याद रखने की खातिर करते रहें। तो यहाँ आके उसके वालिद ने चमड़ा रखने का एक छोटा सा कारोबार ख़रीद लिया। एंड हियर पास्टर वाज सेंट टू स्कूल एट द कम्यूनल कॉलेज, और यहाँ कम्यूनल कॉलेज के स्कूल में पास्टर को भेजा गया। वेयर एट फर्स्ट ही शोड नो इंटरेस्ट वट एवर, जहाँ शुरू में तो उसने ज़रा भी दिलचस्पी का मुजाहरा नहीं किया, इजहार नहीं किया। वट एवर, ज़रा भी, इन बुक्स, किताबों में, और स्टडी या पढ़ाई में। शुरू में इधर कम्युनिटी कॉलेज में जब उसको स्कूल में भेजा गया तो उसने पढ़ाई में या किताबों में कोई दिलचस्पी ना ली, बट डिवोटेड हिज अटेंशन टू फिशिंग एंड मेकिंग स्केचेस ऑफ हिज कंपेनियंस। डिवोट, वक्फ कर देना, अटेंशन, तवज्जो, फिशिंग, मछलियाँ पकड़ना, मेकिंग स्केचेस, खाके बनाते रहना, ऑफ हिज कंपेनियंस, अपने साथियों के। पढ़ाई की बजाय वो मछलियाँ पकड़ने और अपने साथियों के खाके बनाने में लगा रहता था। हाउएवर डायरेक्टली ही ग्रेस्प्ड द फैक्ट, डायरेक्टली का माना सून, ग्रेस्प्ड, अंडरस्टूड, समझ आ गई, रियलाइज्ड, ताहम जल्द ही उसको ये हकीकत समझ आ गई, दैट हिज एजुकेशन वाज अ ग्रेट ड्रेन ऑन द फैमिली फंड्स, कि उसकी तालीम ख़ानदान के फंड्स पर, ख़ानदान के पैसे पर एक बहुत बड़ी ड्रेन है, निकासी वाली नाली है। यानी मेरी तालीम पर बहुत ज़्यादा खर्च आ रहा है, ये उसको एहसास हो गया। जब ये एहसास हुआ तो ही सेट हिमसेल्फ इन अर्नेस्ट एट स्कूल, इन अर्नेस्ट, सीरियसली, तो उसने सीरियसली, बड़ी संजीदगी के साथ अपने आप को पढ़ाई में लगा लिया। एंड सून डेवलप्ड द पैशन फॉर वर्क, और बड़ी जल्दी काम का जज्बा अपने अंदर पैदा कर लिया, पैशन, जज्बा, विच मार्क्ड द होल ऑफ द रेस्ट ऑफ हिज लाइफ। मार्क्ड, कैरेक्टराइज्ड, जो तुर्रा इम्तियाज़ बना रहा, निशान बना रहा, द रेस्ट ऑफ हिज लाइफ, उसकी बाकी मंदा ज़िंदगी। और ये ख़ासियत पूरी ज़िंदगी में हावी रही, जारी व सारी रही। फिर उसने मेहनत कभी ना छोड़ी। द कॉलेज एट अरबवा, इन द कॉलेज एट अरबॉयस डिड नॉट टीच फिलासफी, यहाँ का जो कॉलेज था वो फ़िलासफ़ी नहीं पढ़ाता था। एंड सो आफ्टर अ टाइम, लिहाजा कुछ देर के बाद, पास्टर वेंट टू, अब अगली जगह भी बीसां की बजाय सही तलफ़्फ़ुज़ है बिज़ानसोन, बिज़ानसोन, देख लीजिए, फ्रेंच प्रोनाउंसिएशन ऐसे ही है, बिज़ानसोन। तो पास्टर वेंट ऑन टू बिज़ानसोन, पास्टर को बिज़ानसोन भेजा गया।
अ बिगर प्लेस, जो एक बड़ी जगह थी, विद बेटर एजुकेशनल प्रोविजन। प्रोविजन प्रोवाइड से निकला है, रसद पहुंचाना, मुहैया करना, सप्लाई। सिनोनिम क्या होगा? सप्लाई। जहां इससे बेहतर तालीमी सप्लाई मौजूद थी, तालीमी सहूलियात, तालीमी बंदोबस्त मौजूद था। हियर ही ग्रेजुएटेड इन साइंस एंड आर्ट्स। यहीं से उसने, कहाँ से बोला? बिजॉनसोन से। उसने साइंस में और आर्ट्स में ग्रेजुएशन की, बीए किया, एंड वाज गिवन अ पोस्ट ऑन द कॉलेज स्टाफ। एक ज़रा प्रेपोजिशन पर स्टूडेंट्स बहुत गौर करते रहें। प्रेपोजिशन यहाँ ऑन आनी है, तो ये मैं थोड़ी मिसालें दे के समझाऊँगा। कमेटी हो, पैनल हो, ज्यूरी हो या स्टाफ हो, ऐसे लफ्ज़ों के लिए आप इन नहीं यूज़ करते, ऑन यूज़ करते हैं। मसलन आपने कहना हो कि वो हमारे कॉलेज के स्टाफ का मेंबर है, तो आप कहेंगे ही इज़ ऑन आवर कॉलेज स्टाफ। इन आवर कॉलेज स्टाफ नहीं कहना। वो इस पैनल में शामिल है, तो ही इज़ ऑन दिस पैनल, ऑन दिस कमेटी, ऑन द ज्यूरी। तो इस तरह ऑन कहना है। तो जब इसने बैचलर किया वहाँ बिजॉनसोन से, तो उसे उसी कॉलेज में नौकरी मिल गई, कॉलेज स्टाफ में मेंबर बन गया। ही वॉज ऑलरेडी मच इंटरेस्टेड इन केमिस्ट्री। फिर माजी की तरफ जाया जा रहा है कि वो पहले ही केमिस्ट्री में बहुत दिलचस्पी रखता था। टू मच सो फॉर द प्रोफेसर ऑफ दैट सब्जेक्ट एट बिजॉनसोन। तो बिजॉनसोन के कॉलेज में जो केमिस्ट्री का प्रोफेसर था, उसके लिए पास्टर की ये इंटरेस्ट ज़रा ज़्यादा ही साबित हुई। क्यों भला? वो आगे है डिटेल। whom pastor used to embarrass with unanswerable questions। जिसे पास्टर परेशान कर दिया करता था ऐसे सवाल पूछकर जिनका वो जवाब ना दे पाता। एम्बेरस, कंफ्यूज, नर्वस। तो पास्टर उस प्रोफेसर साहब को ऐसे सवाल करता जिनका वो जवाब नहीं दे पाते थे। द प्रोफेसर इन क्वेश्चन यहाँ अबव मैंशनड, ज़ेरे गौर, मज़कूर, प्रोफेसर मज़कूर डिसअप्रूव्ड ऑफ सेइंग, डिसअप्रूव्ड, डिसलाइक्ड, ये कहना पसंद नहीं करते थे कि आई डू नॉट नो, मुझे नहीं पता। स्टूडेंट्स ज़रा यहाँ रुक कर बात कर लें कि कोई भी टीचर कोई अलामा या कोई इंसाइक्लोपीडिया तो नहीं होता कि उसको हर चीज़ आती हो। अब टीचर का ये फ़र्ज़ है कि वो तैयारी करके क्लास में जाए कि बच्चे सवाल कर सकते हैं। लेकिन अगर खुदा न खास्ता बच्चा कोई ऐसा सवाल कर लेता है जिसका जवाब उस टीचर को नहीं आ रहा, तो टीचर पर वाजिब है कि वो ये माने, तस्लीम करे, एडमिट करे कि मुझे इसका जवाब नहीं आता, और उसको कहना चाहिए कि आई डू नॉट नो, मुझे नहीं आता, मैं कल डिक्शनरी देख के या किसी दोस्त से पूछ के आपको बता दूंगा। लेकिन होता क्या है, अक्सर टीचर इसको अपनी सुबकी महसूस करते हैं, झूठ बोल देते हैं, या तो गलत पढ़ा दिया या ऐसे ही टरखा दिया। और बच्चे बहुत समझदार होते हैं, जब टीचर टरखा रहा होता है तो स्टूडेंट को बखूबी अंदाज़ा हो जाता है। लेकिन जब गलत पढ़ा रहा है वो ज़रूरी नहीं पता चले, तो ये बहुत बड़ा जुल्म होगा गलत पढ़ाना। आपको ये जानकर खुशी होगी, जैसा कि हमेशा हमें होती है, कि हज़रत अली करमुल्लाह वाजहो, इल्म के शहर के दरवाज़े, वो फरमाते हैं कि ला इल्मी का इजहार भी निस्फ इल्म है। कि आप ये कह दें कि फ़लाँ चीज़ मुझे नहीं आती, तो ये निस्फ इल्म है। क्यों भला? कि एटलीस्ट यू आर ऑन योर वे टूवर्ड्स लर्निंग। इफ़ यू एडमिट दैट यू डोंट नो अ थिंग, इट मीन्स दैट सून यू विल बी ट्राइंग टू नो इट। तो ये ला इल्मी का इजहार भी निस्फ इल्म है। अब आइए पास्टर के उस्ताद की तरफ। वो प्रोफेसर साहब ये कहना पसंद नहीं करते थे कि आई डू नॉट नो, एंड यूज टू ट्राई टू कीप पास्टर इन हिज प्लेस। पास्टर को, स्टूडेंट को अपने मुकाम पर रखने की कोशिश करते थे, बाई टेलिंग हिम दैट, ये कह के क्वेश्चंस वर टू बी आस्क्ड बाय द टीचर ऑफ द स्कॉलर। स्कॉलर, स्टूडेंट क्या कहते, उल्लू के पट्टे बैठो, टीचर से सवाल नहीं किए जाते, टीचर सवाल किया करता है। तो वो उसे ये कह के चुप करवा देते, इन हिज प्लेस रखने की कोशिश करते, बाई टेलिंग हिम, ये कह के दैट क्वेश्चंस वर टू बी आस्क्ड बाई द टीचर,
کہ سوال ٹیچر پوچھا کرتا ہے آف دا اسکالر اسٹوڈنٹ کا ٹیچر اینڈ ناٹ وائس ورثہ، نہ کہ اس کے برعکس، یعنی اسٹوڈنٹ کو سوال نہیں پوچھنے کی اجازت ہوتی۔ ان 1842 پیج 69 پہ آخری پیرا پڑھ رہے ہیں، آخری 3 لائنیں۔ 1842 میں دیٹ از، یہ آئی ای کیا ہوتا ہے؟ ایڈ ایسٹ، جس کا معنی دیٹ از، یعنی when he was 20، جب اس کی عمر 20 سال کی ہوئی، he went in for the entrance examination to the Great École Normale in Paris۔ یہ بھی ایک بہت بڑا ادارہ ہے۔ go in for فریز ہے، یاد رکھنا، اس کا معنی ہے مقابلے میں حصہ لینا۔ تو 20 سال کی عمر میں وہ عظیم درسگاہ جو پیرس میں تھی، ایکول نارمیل، اس کے داخلہ ٹیسٹ کے لیے اس نے حصہ لیا۔ اینڈ کیم آؤٹ 14th آن دا لسٹ، پاس تو ہو گیا لیکن لسٹ میں 14ویں نمبر پر اس کا نام آیا۔ ویئر اپان ہی ریفیوز ٹو انٹر، جس پر، ویئر اپان، اپان وچ، جس پر اس نے داخل ہونے سے انکار کر دیا۔ بینگ سو ڈسپوائنٹڈ ایٹ ناٹ گیٹنگ اے ہائر پلیس، بہت مایوس ہوا کہ اس سے بلند اس کو مقام کیوں نہیں ملا، کہ میں پہلے دوسرے نمبر پر کیوں نہیں آیا۔ دیکھ لیں یہ بھی اسٹوڈنٹ بندے تھے کہ 14ویں نمبر پہ آیا تو داخل ہی ہونے سے انکار کر دیا، میں نے نہیں ہونا داخل، کیونکہ اپنی انسلٹ فیل کر رہا ہے کہ اس سے اوپر کیوں نہیں میرا نام آیا۔ ہی ٹوک، نیکسٹ پیج پہ آ جائیں، تھوڑا سا پڑھ لیں۔ ہی ٹوک دا ایگزامینیشن اگین ان دا فالوئنگ ایئر، اگلے سال پھر امتحان دیا، اینڈ واز 4th آن دا لسٹ، اور اب وہ لسٹ پہ 4تھے نمبر پر آ گیا، وچ اپیرنٹلی مور اور لیس سیٹسفائیڈ ہم، اپیرنٹلی ظاہری طور پر، اور اس بات نے ظاہری طور پر اس کو کچھ مطمئن کر ہی دیا۔ بس ایک پیرا ہے، یہ دلچسپ ہے، یہ پڑھ لیں، اس کے بعد بس کرتے ہیں۔ ایٹ دس پوائنٹ ون may say a word about his private affairs، اس موقع پر ہم پاسٹر کے نجی حالات کے بارے میں، نجی معاملات کے بارے میں بھی کچھ کہنا چاہیں گے۔ ان 1848 میں ایٹ دا ایج آف 26، جب اس کی عمر 26 برس کی ہوئی، ہی بیکیم ڈپٹی پروفیسر آف کیمسٹری ان دا یونیورسٹی آف اسٹراسبرگ، یونیورسٹی آف اسٹراسبرگ میں کیمسٹری کا ہی ڈپٹی پروفیسر بن گیا۔ اینڈ ہیئر ہی میٹ ہز فیوچر وائف، اور یہیں اس کی ملاقات اپنے ہونے والی بیوی، مستقبل کی بیوی سے ہوئی، ہو واز دا ڈاٹر آف دا ریکٹر آف دا اسٹریسبرگ اکیڈمی، ریکٹر سربراہ ادارہ، وہ اسٹریسبرگ اکیڈمی کے ریکٹر کی بیٹی تھی۔ دے ور میرڈ ان 1850، 2 سال بعد ان کی شادی ہوئی، یعنی 28 ایئرس کی عمر میں شادی ہوئی۔ اینڈ اٹ سیمس، اور لگتا یہ ہے، دیٹ پاسٹر واز سو buried in his work on the wedding day، کہ شادی والے روز بھی اپنے سائنس کے کام میں اتنا مگن تھا اور اتنا مصروف تھا، اتنا دفن تھا، buried دفن تھا، absorbed تھا، that he entirely forgot the ceremony، کہ وہ مکمل طور پر اپنی شادی کی تقریب ہی بھول گیا۔ دیکھ لو اسٹوڈنٹس، یہ ہیں عظیم لوگ کہ اتنا مگن تھا اپنے کام میں کہ شادی والے روز اپنی شادی ہی بھول گیا۔ اینڈ ہیڈ ٹو بی فیچڈ بائی اے فرینڈ، اور ایک دوست جا کے اس کو لے کے آیا کہ چلو تیری شادی ہے۔ فیچ، گو اینڈ برنگ۔ دا میرج ہاؤ ایور واز ایکسٹریملی ہیپی، تاہم شادی بڑی ہی کامیاب ثابت ہوئی، ایکسٹریملی انتہائی زیادہ۔ اینڈ دا وائف سیمس ٹو ہیو بین این امپورٹنٹ فیکٹر، اور لگتا ہے کہ بیوی بڑا اہم فیکٹر ثابت ہوئی، بڑا اہم عنصر ثابت ہوئی ان ہر ہسبینڈز ورک، اپنے خاوند کے کام میں۔ اسٹوڈینٹس، آئی ہوپ یو آر انجوائنگ دیز ریسرچز بائی گریٹ پرسنس لائک فلیمنگ اینڈ لوئی پاسٹر، and these are a source of inspiration to all of you. Might be you also come out to be a great scientist one day, and we hope so. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullah.